अस्सलाम वालेकुम डियर फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल हबीबा राइट्स नॉवल। वीडियो देखने से पहले चैनल को करें सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और बेल आइकन के बटन को करें प्रेस, ताकि आपको हमारे चैनल की आने वाली हर नई और मियारी वीडियो बर वक्त मौसूल हो सकें। जुनून हरमजान अज़ कल्म हबीबा राइट्स। मेरा बेटा तैयार हो गया है क्या? सानिया जो अपने मेकअप को आखिरी टच दे रही थी जब मलिहा बेगम ने कमरे में झांक कर पूछा था। मामा, ये सिर्फ आई लाइनर लगा लो, फिर मैं तैयार हूँ। वो आई लाइनर लगाते हुए गोया हुई थी। ठीक है मेरा बच्चा, जल्दी से तैयार होकर नीचे आ जाना। तुम्हारे पापा के दोस्त भी आ गए हैं और नीचे सब तुम्हारा इंतज़ार कर रहे हैं। मलिहा बेगम सानिया को ताकीद करती कमरे से बाहर चली गई थी। मलिहा बेगम के जाते ही सानिया ने अपने हाथों को बड़ी महारत से चलाते हुए जल्दी जल्दी तैयार होना शुरू कर दिया था। वो सब्ज रंग के जॉर्जेट सूट पहने, कानों में हमरंग छोटे छोटे टॉप्स पहने और गले में दुपट्टा डाले हुए बहुत ही प्यारी लग रही थी। सबसे बढ़कर इसकी दो झील सी नीली आंखों में एक अजीब सी चमक थी, जो एक पल के लिए अपने मुकाबिल को चौंकाने का बाइस बनती थी। वो अपने दुपट्टे को सीधा करती नीचे आने ही वाली थी जब ड्रेसिंग टेबल पर पड़े मोबाइल फोन पर होने वाली रिंग कॉल ने इसकी तवज्जो अपनी तरफ मबजूल करवाई थी। मोबाइल पर होने वाली रिंग कॉल के नंबर को देखकर इसके लबों पर एक दिल फरेब सी मुस्कुराहट ने अपनी खुलकर छप दिखाई थी। वह इस कॉल को बाद में उठाने का इरादा करती ड्रेसिंग टेबल के शीशे में अपनी तैयारी का आखिरी जायजा लेती कमरे से बाहर निकल गई थी। वह जब नीचे आई तो टीवी लाउंज का माहौल काफ़ी हद तक खुशगवार मंजर पेश कर रहा था। ज़ुबैर खां अपनी छा जाने वाली बारोब शख्सियत के साथ सोफे पर टांग रख कर बैठे थे और इनके साथ ही सोफे पर विराजमान इनके चहेते दोस्त मेहरान हमदानी बैठे थे, जो हाल ही में किसी काम के सिलसिले में अपने बचपन के दोस्त से इतनी दूर की मुसाफत तय करके उनसे मिलने आए थे। वह अपने बचपन में बताए गए अपने हसीन पलों और शरारतों को याद करके कहके लगा रहे थे। सानिया ने बहुत कम ही अपने बाप को इस तरह खुलकर हंसते मुस्कुराते देखा था। अपने बाप को इस तरह से खुश देखती वो भी मुस्कुरा उठी थी। अरे सानिया बेटा, तुम वहाँ क्यों खड़ी हो? यहाँ आओ, इनसे मिलो, ये तुम्हारे बाबा के बचपन के दोस्त मेहरान हमदानी हैं। मलिहा बेगम ने सानिया को देखते हुए गोया हुई। अस्सलामुअलैकुम अंकल जी। सानिया खुश दिली से मुस्कुराते हुए आगे बढ़ी और बड़ी खुश अखलाकी से सलाम किया। वालेकुम अस्सलाम बेटा जी, कैसी हैं आप? मेहरान हमदानी ने मुस्कुराते हुए पूछा। इसके बाद चंद और मज़ीद रस्मी गुफ्तगू करने के बाद मेहरान हमदानी जाने के लिए उठ खड़े हुए और जाते वक्त अपने घर रखी गई तकरीब के लिए इन्हें मदऊ करना नहीं भूले। हाय अल्लाह, मैं मर गई, मुझे कोई पानी दे दे। जानिया सोफे पर बैठते हुए अपने जूते उतारने के साथ साथ चिल्लाई जा रही थी। जानिया जो यूनी से अभी अभी ही घर वापस लौटी थी, आते ही दुहाइयाँ देना शुरू कर दी। क्या हुआ, क्यों चिल्लाई जा रही हो? कौन सा ऐसा कारनामा सर अंजाम देकर आई हो जो पूरे घर को सर पर उठा रखा है? मलिहा बेगम इसकी दुहाइयाँ सुनती किचन से बाहर आई थी और अपने हाथ में पकड़ा मिल्क शेक का गिलास इसकी तरफ बढ़ाया। वाह मामा, आपको मेरी कितनी फिक्र है। और एक सानिया अपिया हैं जिन्होंने आज मुझे अकेले ही यूनी भेज दिया। झूठे मुंह ये भी नहीं कह सकी कि जान मेरा बच्चा, अगर मैं नहीं जा रही तो तुम भी ना जाओ। खुदा ऐसी बहनें किसी को भी ना दे। इसने बाकायदा अपने हाथों को दुआ की सूरत में जोड़ते कहा था। एक दफ़ा फिर से जानिया की नौटंकी शुरू हो चुकी थी। मैंने पानी मांगा और आप मेरे लिए शेक ले आई। हुआ मामा, आपके भी क्या कहने हैं? वो खुशदिली से बोलती इनके हाथ से शेक लेकर पीने लगी, जबकि मलिहा बेगम इसकी बचकाना हरकतों और बातों पर मुस्कराती इसके सर पर हल्की सी चपत लगाते इसके साथ सोफे पर बैठ गई थी और इसे यूनी में गुजरे दिन की बाबत मालूम करने लगी थी। जानिया अपनी बहन सानिया के बिल्कुल बरअक्स थी। जानिया अपनी शौक और चंचल तबीयत के बायस
مقابل کو بہت جلد اپنی باتوں سے ہنسنے مسکرانے پر مجبور کر دیتی تھی۔ تقریباً 7 بجے کا وقت تھا جب اس کی کار گیٹ سے ہوتی ہوئی اس عالیشان حویلی نما ہمدانی مینشن میں داخل ہوئی تھی۔ اس مخصوص رنگ کی گاڑی کو دیکھتے ہوئے ایک ملازمہ بھاگتی ہوئی اندر چلی گئی تھی۔ بی اماں کہاں ہیں آپ؟ جلدی باہر آئیں، دیکھیں کون آیا ہے۔ وہ باہر ہرمزان بابا آئے ہیں۔ بی اماں جو مغرب کی نماز پڑھنے کے لیے وضو کرنے جا رہی تھی، ملازمہ کے یہ جملے کانوں میں پڑتے وہی ٹھٹک کر رک گئی۔ جب رشیدہ دوڑتے ہوئے ان کے پاس آئی تھی اور اپنی پھولی ہوئی سانسوں کو ہموار کرتے ہوئے بی اماں کو ان کے لاڈلے پوتے کے آنے کی خوشخبری کی نوید سنائی تھی۔ کیا رشیدہ، سچ میں کیا میرا لاڈلا ہرمز آیا ہے؟ جی بڑی بیگم، سچ مچ میں ہرمزان بابا آئے ہیں۔ رشیدہ جو ان کی ایک عرصہ سے ملازمہ تھی، بی اماں کی ہاں میں ہاں ملاتے ہوئے بولی۔ رشیدہ کا شمار ان کی دیرانہ اور پرانے وفادار ملازموں میں سے ہوتا تھا، اور سب سے بڑی بات، ہرمزان بھی انہی کی نظروں کے سامنے کھیل کود کر جوان ہوا تھا۔ یہی وجہ تھی کہ وہ بھی بی اماں کی خوشی میں برابر کی شریک وار تھی۔ ہمدانی مینشن کو رنگ برنگی قیمتوں سے سجا دیکھ کر اس کو اس بات کا اندازہ ہو رہا تھا کہ مینشن میں ضرور کسی حوالے سے کوئی تقریب رکھی گئی تھی جس کے لیے خاص طور پر بی اماں نے اس کو مدعو کیا تھا۔ ہرمز میرا چاند، ادھر ہی کھڑے رہو گے یا پھر اپنی بی اماں سے گلے بھی ملو گے؟ بی اماں اپنے لاڈلے پوتے کو سامنے دیکھ کر اپنے لہجے میں دنیا جہاں کی محبت کو سموئے بڑے دھیمے اور ازلی نرم لہجے میں گویا ہوئی۔ بی اماں کا ایک ایک لفظ محبت و چاشنی لیے اپنے پوتے کے لیے ان کے دل میں چھپی محبت کو ظاہر کر رہا تھا، اور ان کا یہ انداز بیاں اپنے پوتے سے ملنے کے انتظار کی تڑپ کو ظاہر کر رہا تھا۔ لوگ سچ ہی کہتے ہیں کہ انتظار اشد من الموت ہے، مطلب انتظار موت سے بھی بدتر ہے۔ انتظار ایک خواب، ایک سراب ہے جو اپنے انتظار کرنے والوں کو سولی پر لٹکائے رکھتا ہے، اور کبھی کبھی تو یہی انتظار موت سے بھی بدتر لگنے لگتا ہے، کیونکہ انتظار کی یہ کیفیت ہر کیفیت پر بھاری ہوتی ہے۔ چنانچہ اگر یہی انتظار ختم ہو جائے تو انتظار کی کیفیت میں گزاری وصل کی گھڑیاں اپنے منتظر کے لیے کسی سہانے روح سے کم نہیں لگتی۔ اور بی اماں کا بھی یہی حال تھا۔ آج ایک عرصے بعد وہ اپنے پوتے کو اپنے روبرو پا کر خوش ہو گئی تھی۔ بالآخر ان کا یہ انتظار آج تمام ہوا۔ وہ جو اپنے ارد گرد کا جائزہ لینے میں مصروف تھا، بی اماں کی آواز سنتے اس نے پیچھے مڑ کر دیکھا تھا اور آگے بڑھ کر بی اماں کو اپنے گلے سے لگایا۔ بی اماں نے اس کو اپنی طرف آتے دیکھ کر اپنی باہوں کو واہ کیا اور آگے بڑھ کر اپنے گلے سے لگا لیا تھا۔